हालेलुया, प्रेज गॉड। मसीह यीशु के बबरकत, खूबसूरत और फतेहमंद नाम में, जो सब नामों से आला नाम है, आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ। मेरे असीसों, आज के इस नए दिन में, आज की इस नई सुबह में आप सबको बाइबल की बातें प्रोग्राम में वेलकम, खुश आमदेद कहता हूँ। और खुदा का खादम होते हुए आपके लिए, आपके घराने के तमाम अफराद के लिए बरकत, सेहत, सलामती की दुआ चाहता हूँ। सो मेरे अजीजों, आए आज के इस नए दिन को, आज की इस नई सुबह को खुदा के पाक कलाम की तलावत के साथ और भी खूबसूरत बनाएं। मेरे साथ मिलकर निकालें मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंशील मुकद्दस, और उसका 14 नंबर बाब है, और उसकी आयत मुबारका 1 से लेकर आयत मुबारका 4 तक हम तलावत करेंगे, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूंगा, ताकि जहां पे मैं हूं तुम भी हो, और जहां पे मैं जाता हूं तुम वहां की राह जानते हो। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। सो मेरे अजीजो, जब हम बाइबल मुकद्दस के इस हिस्से पर बखूबी गौर करते हैं तो ये फरमान या ये तालीमात खुदावंद यीशु अल मसीह की हयात तैयबा की है। और ये बातें उस वक्त हुई जब खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपने शागिर्दों पर इस बात को जाहिर किया कि देखो, मैं यरूशलेम में जाऊंगा और वहां फकीयों और फरीसियों से दुख उठाऊंगा। और फिर इसके साथ साथ खुदावंद यीशु अल मसीह ने मुकद्दस पतरस के बारे में नबूवत भी कर दी, पेशनगोई भी कर दी कि देख, आज रात तू मेरा 3 मर्तबा इनकार भी करेगा। तो जब ये सारी गुफ्तगू हो रही थी, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपनी मसलूबियत के बारे में पेशनगोई के तौर पर उनको बताई। और इसी असना में खुदावंद यीशु अल मसीह के जो हवारी थे, शागिर्द थे, रासपास लोग थे, ईमानदार लोग थे, वो बहुत घबरा गए, परेशान हो गए। और मेरे अजीजों, जब खुदावंद यीशु अल मसीह ने उनकी घबराहट को देखा, उनकी परेशानी को देखा, तो मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपने मुंह मुबारका से उनसे हम कलाम हुआ, और फिर उनसे ये कहा कि तुम्हारा दिल ना घबराए। आज के मौजूदा दौर में भी बनी नो इंसान जो है मुख्तलिफ मुश्किलों, परेशानियों से जब हम बेयारो मददगार होते हैं, जब हम अपने आप को तन्हा समझते हैं, जब हम ये समझते हैं कि अब हमारी मदद के लिए कोई भी तैयार नहीं है, तो मेरे अजीजों, फिर लोग घबराहट का शिकार हो जाते हैं। और घबराने के बाद
ان کو ٹینشن ہو جاتی ہے، ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر مختلف بیماریاں ان کے بدنوں پر لاحق ہو جاتی ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ اس دور میں بھی اور موجودہ دور میں بھی لوگ خدا کے کلام سے آہستہ آہستہ دور ہوتے جاتے ہیں۔ مگر میرے عزیزو، یہاں پر یسوع المسیح نے ان کو اشارتاً بتا دیا کہ تم نے گھبرانا نہیں ہے، تم نے ایمان میں مضبوط رہنا ہے، اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ اگر میں اس جہان فانی سے جا رہا ہوں تو میں تم سے کبھی بھی الگ نہیں ہوں گا، جہاں تم مل کر میرا نام لوگے میں تمہارے درمیان ہوں گا، اور پھر یہ بھی کہہ دیا کہ میں باپ کے پاس جاؤں گا اور تمہارے لیے ایک مددگار جو تمہاری گھبراہٹ کو دور کرے گا، جو تمہاری پریشانیوں کو دور کرے گا، جو تمہاری نا امیدی کو امید میں بدل دے گا، میں روح القدس کو بھیجوں گا، وہ تمہارے ساتھ رہے گا اور تمہارے اندر رہے گا۔ اور پھر کیونکہ بنی نوع انسان مکان سے بڑا لب کرتا ہے، مکان بنانے میں اپنی زندگی خرچ کر دیتا ہے، اور یہاں پر ایک جملہ جو میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، یہ آسمان کی طرف اشارہ کرتا ہے، وہ جگہ جہاں یسوع المسیح اپنے پیروکاروں کے لیے جگہ تیار کرنے کو جا رہا تھا۔ خدا کے ابدی گھر میں بہت سے مکان، کمرے موجود ہیں، مستقل رہنے کی جگہ پر وہ اپنے لوگوں کو اس کی طرف اشارتاً بتا رہا تھا۔ سو میرے عزیزو، ایک دن خدا کے ساتھ ہم سکونت کرنے کے لیے یہاں سے منتقل ہو جائیں گے۔ یہاں ہمارا کوئی قائم رہنے والا شہر نہیں ہے، بلکہ ہم آنے والے شہر کی تلاش میں ہیں۔ سو میرے عزیزو، اگر اس سے پہلے آپ گھبراہٹ کا شکار ہو چکے ہیں، آپ پریشانی میں مبتلا ہیں، آپ گھبرائے ہوئے ہیں، آپ نا امید ہو چکے ہیں، تو آج کی اس نئی صبح میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں، آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، آپ کو انکرج کرنا چاہتا ہوں۔ آج ہی اپنی پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اپنی زندگی سے اتار دیں اور نئی انسانیت کو پہن لیں، اور یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہوئے اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتے ہوئے خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا محور مانتے ہوئے اپنی زندگی کا ایک یو ٹرن لیں، جس کو توبہ کہا جاتا ہے، اور پھر خدا کے کلام کی حدود میں رہ کر زندگی بسر کرتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جائے۔ خدا آپ سب کو یسوع المسیح پر ایمان لانے کی اور توبہ کرنے کی توفیق عطا کرے، اور آپ خدا کے وہ مکان جو مستقبل میں ہمیں ملیں گے اس کی تیاری کا روح بخشے۔